बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह तौहा। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह तौहा से आज तिलावत का आगाज़ करेंगे। समाअत फरमाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तौहा मा अंज़लना अलैकल कुरान लितश्क़ा इल्ला तज़किरतल लिमन यख्शा तंज़ीलन मिम्मन खलक़ल अर्ज़ वस्समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि व मा बैनहुमा व मा तहतस सरा वइन तजहर बिल क़ौलि फ़इन्नहु यअलमुस सिर्र व अख़फ़ा अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु लहुल अस्माउल हुस्ना वहल अताका हदीसु मूसा इज़ रआ नारन फ़क़ाल लिअहलिहिम कुथू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिन्हा बिक़बसिन औ अजिदु अलन नारि हुदा फलम्मा अताहा नूदिया या मूसा इन्नी अना रब्बुका फ़ख़लअ अलैका इन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुवा व अना अख़्तरतुका फ़स्तमिअ लिमा यूहा इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अब्दुनी व अक़िमिस स्वलाता लिज़िक्री इन्नस्साअता आतियतुन अकादु उख़फ़ीहा लितुज्ज़ा कुल्लु नफ़्सिन बिमा तसअ फला यसुद्दन्नक अन्हा मन ला युमिनु बिहा वत्तबअ हवाहु फ़तरदा वमा तिल्का बियमीनिका या मूसा क़ाल हिया असाई अतवक्कउ अलैहा व अहुश्शु बिहा अला गनमी व लिय फ़ीहा मआरिब उख़रा क़ाल अल्क़िहा या मूसा फ़अल्क़ाहा फ़इज़ा हिय हय्यतुन तसअ फ़अल्क़ाहा फ़इज़ा हिय हय्यतुन तसअ क़ाल ख़ुज़हा वला तख़फ़ सनुईदुहा सीरतहल ऊला वअद्मुम यदक इला जनाहिक तख़रुज बैज़ाअ मिन गैरि सूइन आयतन उख़रा लिनुरियक मिन आयातिनल कुबरा इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली हारून अखी उशदुद बिही अज़री वअशरिकहू फ़ी अमरी कई नुसब्बिहक कसीरन व नज़कुरक कसीरा इन्नका कुन्त बिना बसीरा क़ाल क़द ऊतीत सुअलक या मूसा वलक़द मनन्ना अलैका मर्रतन उख़रा इज़ अवहैना इला उम्मिका मा यूहा अन इक़्ज़िफ़ीहि फ़ित्ताबूति फ़क़्ज़िफ़ीहि फ़िल यम्मि फ़लयुल्क़िहिल यम्मु बिस्साहिलि यअख़ुज़ुहु अदुव्वुन ली व अदुव्वुन लहु वअल्क़ैतु अलैका महब्बतम मिन्नी वलितुस्नअ अला ऐनी इज़ तमशी उख़्तुका फ़तक़ूलु हल अदुल्लुकुम अला मन यकफ़ुलुहु फ़रजअनाक इला उम्मिका कई तक़र्र ऐनुहा वला तहज़न वक़ुल्त नफ़्सन फ़नज्जयनाक मिनल ग़म्मि वफ़तन्नाक फ़ुतूना फ़लबिस्त सिनीन फ़ी अहलि मदयन थुम्म जि'त अला क़दरी या मूसा वस्तनअतुक लिनफ़्सी इज़हब अन्त व अख़ूक बिआयाती वला तनिया फ़ी ज़िक्री इज़हबा इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहु यतज़क्करु औ यख़शा क़ाला रब्बना इन्नना नख़ाफ़ु अन यफ़्रुत अलैना औ अन यतग़ा क़ाल ला तख़ाफ़ा इन्ननी मअकुमा अस्मअु व अरा फ़अतियाहु फ़क़ूला इन्ना रसूला रब्बिका फ़अरसिल मअना बनी इसराईल
ولا تعذبهم قد جئناك بآية ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال جئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجز في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاد إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما كرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أصل بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنودي فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أعجلك يا عن قومك يا موسى صدق الله العظيم